बात करते हैं संगीन परफॉर्मेंसेस की शौकीन में क्या है? हाँ जी, मुझे काफ़ी शौक है संगीन परफॉर्मेंस करने का, लेकिन आई थिंक इसका क्रेडिट मुस्तफ़ा भाई और सैफी भाई को जाता है. इन्होंने मुझे संगीत मर्दों में भी रखा और संगीत मानो भी. और this is something that has become a big part of my career and my journey. So I'm glad. Thank you so much, guys. इस एक्सपीरियंस के बारे में थोड़ा सा और बताएं, हाउ इज़ इट डिफरेंट? और ये भी हम यहाँ पे डिस्टिंग्विश करना चाहेंगे, इस ड्रामे का संगे मरमर से कोई भी ताल्लुक नहीं है. कुछ लोग इस मिस अंडरस्टैंडिंग को शायद लेके चल रहे हैं कि शायद ये कोई कनेक्शन है, बट दिस इज़ अ सेपरेट स्टोरी. इसकी कहानी बिल्कुल अलग है. ये आई एम श्योर द मैनेजमेंट टीम विल क्लैरिफाई दिस व्हेन वी कम टू देम. आप अपना तजुर्बा शेयर कीजिए प्लीज. संगे मरमर जब मैंने किया था, आई हैड नो एक्सपीरियंस इन एक्टिंग ऑब्वियसली. तो मेरे लिए बहुत नया एक्सपीरियंस था. अब आई थिंक कोई 15 ड्रामे करके संगे माँ कर रही हूँ मैं. तो कैरेक्टर कम्प्लीटली मुख्तलिफ है, बट व्हाट आई लाइक अबाउट दिस संगे सीरीज इज दैट ये the Sange series is that they go out and beyond when it comes to the script. They talk about things that matter. और वो सोसाइटी में भी बात करते हैं, जो हमारे रिचुअल्स जो हैं पास में से बात करते हैं. आई थिंक दैट्स द टॉपिक दैट वी शुड ऑलवेज talk about. So it was a great experience. I worked with every single one of these amazing people. That's it. हानिया जी, कैसा लगा आपको ये तजुर्बा? और ये एक्सेंट तो आप पहले भी इस इलाके में काम कर चुकी हैं एक और प्रोजेक्ट से पहले, बट हाउ वाज दिस डिफरेंट? हाउ वाज योर एक्सपीरियंस? No, I haven't actually. Firstly, I'd really like to thank everyone who showed up. Thank you very much for coming. And I hope you enjoyed the episode. And I haven't actually, and it was really, really difficult for me. But the good thing was that Xavier को भी उतना ही accent आता जितना मुझे आता था, जो कि बिल्कुल भी नहीं था. So we had a lot of scenes together. But luckily, our director Safi Bhai and the whole cast, I felt like I was in a university in an acting school because I would learn new things about acting every single day, and they were very, very supportive. So the accent came from them. I would just try and mimic what they were doing. So, and also Saifi Bhai was super patient with me for 3 days. When I was like, नहीं करो यार, नहीं करो, छोड़ दो यार, तुम ना करो. But like it took him 3 days to be like, हाँ ठीक है, करती रहो. So yeah, so that was the accent bit, but I had a lot of fun. I enjoyed learning so much from my co-actors. And Atif G, of course. Atif G was brilliant, and I also learned so much from him. He's such a gem. Thank you. Yeah. Thank you. You are. अच्छा, कमिंग टू द राइटर ऑफ द प्ले, मुस्तफ़ा भाई, आप हमेशा छुपे रहते हैं लेकिन आपके अल्फाज हमेशा सामने आते हैं, बहुत रोशन होते हैं. आज क्या कहना चाहेंगे इस ड्रामे के बारे में? जो आपके से कोई ताल्लुक नहीं है, बाकी से कोई ताल्लुक नहीं है. एक अलग सी कहानी, अलग एक रस्म है, सदियों से चलती रही है, कुछ कम हुई है. कबायली पट्टी में चलती है, अफगानिस्तान से लेकर पाकिस्तान में ही. आखिरी जो वर्ग हुआ है वो आज से 2 महीने पहले बरसत में हुआ है, पेशावर में. इसमें ये होता है कि जिस तरह इसमें बता रहे थे कि वो एक किरदार बताता कि जो भी किसी को पसंद आती है लड़की को जाके उसके घर के बाहर फायर कर देता. और उसका ये मतलब होता है कि अब इस घर में कोई रिश्ता ना भेजेगा तो उस बंदे के साथ उसकी दुश्मनी होगी. तो जो गरीब लड़कियां हैं वो तो ब्याह भी जाती हैं, जो ताकतवर होती हैं, जिनके फैमिली ताकतवर होती है, वो उसके साथ उसकी शादी नहीं करते, वो सारी ज़िंदगी बैठी रहती है अपने घर में, या किसी और ने उसका रिश्ता भेज दिया तो वो भारत का सिलसिला शुरू होता है. तो ये उसी पे याद रखिए इस ड्रामे की, जो कि संगे मरमर से बहुत फायदा अच्छा रहेगा. एक इशू बेस्ड कहानी है, आपको पसंद आएगी. संगे माँ का मतलब है चांद का पत्थर. माँ चांद को कहते हैं, पत्थर. और देखा होगा आपने आतिफ के हाथ में एक अंगूठी है सफेद रंग की, वो संगे माँ. अभी नहीं भारी
बात आपने की मोमिना जुबैर साहब भाभी, बताइए कैसे आपने इसको कंसीव किया और एग्जीक्यूट किया, क्या चैलेंजेस थे, क्या आसानियाँ थी? अस्सलाम वालेकुम जी। बीइंग अ पठान, मुझे उस इलाके की जो कहानियाँ हैं वो हमेशा दे वेरी क्लोज टू माय हार्ट। और जब से प्रोडक्शन शुरू की हैं तो मेरी कोशिश होती है कि उस इलाके की कोई ना कोई कहानी लेके आए हम ऑडियंसेस की तरफ। एंड मुस्तफ़ा बीइंग अ पठान आल्सो इज़ लाइक राइट्स दो स्टोरीज द बेस्ट। तो जिस तरह के सब इलाकों की कुछ ऐसी रस्में हैं जो कि ख़त्म होनी चाहिए, और जब तक उनके ऊपर बात नहीं की जाएगी, बोला नहीं जाएगा, किसी किस्म का नैरेटिव बिल्ड नहीं होगा, तो वो चीज़ें ख़त्म भी नहीं होंगी। वो रस्में हम उनको लेंगे, उनके रेपरकशंस दिखाएंगे कि क्या होते हैं, तो शायद बहुत सारे लोग उन रस्मों से पलट जाएं। तो छोटी सी कोशिश है आपको हमारे इलाके की कहानी सुनाने की, एक गलत रस्म को ख़त्म करने की। और आई एम वेरी थैंकफुल टू द एंटायर कास्ट। सैफ भी पठान नहीं है, लेकिन पठानों की कहानियाँ कर कर के संगे मरमर करके और उस इलाके से बहुत प्यार करता है। और आई थिंक कि जितना सैफ की समझ है पठानों की, उतनी बाकी इतनी डायरेक्टर्स से ज़्यादा समझ है। तो मुस्तफ़ा और सैफ का पेयर हमेशा बहुत सक्सेसफुल रहता है, और ऐसा ही है। मुस्तफ़ा का एक एक डायलॉग सुनने को दिल चाहता है। और इसमें मैं स्पेशली आतिफ का थैंक यू भी करना चाहूँगी। और ऑनेस्टली मुझे दिल में था कि आतिफ बहुत अच्छा करेगा, लेकिन मेरी एक्सपेक्टेशन से बढ़ के करेगा, ये मुझे नहीं मेरा ख्याल था। सो आई थिंक रियली डन अ ब्रिलियंट जॉब। और इतने बड़े बड़े आर्टिस्ट के साथ खड़े होके उनके लेवल पे आके एक्ट करना, सो आई एम ऑल प्रेज फॉर हिम। मैंने भी एक्चुअली, माय मदर वाज नॉट फीलिंग वेल, तो मैं एपिसोड आज देखा है आप सबके साथ। So I hope you liked it. Thank you so much. सैफ भाई, the man behind the play, जी, बताइए क्या बताऊँ? कैसा रहा आपका सफर? कभी मुस्तफ़ा का स्क्रिप्ट पढ़ते वक्त जब आदमी पढ़ रहा होता है तो आपके सामने वो किरदार सफ़े पे आ जाते हैं और नाच रहे होते हैं और सब कुछ कर रहे होते हैं, सब एक्चुअली सब लिखा होता है। जो मैं बनाता हूँ उसमें मेरा कुछ बहुत ज़्यादा कमाल नहीं होता। तो आप कोई भी, इवन एक्टर्स भी जब मुस्तफ़ा का स्क्रिप्ट पढ़ते हैं तो ये कहते हैं कि हमें अपना किरदार नज़र आ रहा था। लेकिन वो किरदार ऑफकोर्स जब हम शूट करने जाते हैं तो एक्टर्स अपना एक लेके आते हैं पॉइंट ऑफ व्यू, आपका एक मुस्तफ़ा का पॉइंट ऑफ व्यू होता है, फिर आप एक उनके बीच की वो चीज़ निकालते हैं। तो मैं समझता हूँ, मुझे आप लोगों को भी अच्छे लगा होगा, मुझे लगा कि एक्टर्स ने बड़ा इंसाफ किया अपने उन किरदारों के साथ जो मुस्तफ़ा ने लिखे थे। तो बाकी वो और सवाल करना है तो मुझे, मैं क्या बोल सकता हूँ। आपको कैसा लगा आतिफ असलम साहब के साथ काम करके? आतिफ मुझे बहुत अच्छा लगा, क्योंकि आतिफ एक बड़ा हार्ड वर्किंग जी आतिफ एक बहुत हार्ड वर्किंग लड़का है। ये कम अदाकारों में भी कम होता है, अपने क्राफ्ट से प्यार करता है। कोई चीज़ मुझे बहुत तंग किया इसने। नहीं एक और कहते हैं, अरे भैया सही हो गया, नहीं मैं आप कुछ सेटिस्फाइड नहीं लग रहा। तो लेकिन ये वो ऑफ कोर्स ये कम लोगों में होता है। मैं इसको बड़ा अप्रिशिएट करता हूँ कि आदमी इतना ज़्यादा मेहनत करने को तैयार है, इम्प्रूव करने को तैयार है। हमने आतिफ को ज़मीन में भी लिखवाया है। आपको देखेंगे, आप गाने में आपने देखी है, बहुत सी चीज़ें ऐसी थी जो किसी भी अदाकार के लिए करना मुश्किल थी। तो प्ले अच्छा है, बहुत अच्छा है। आप लोगों को अच्छा लगे तो तारीफ कीजिएगा, दूसरों से ना लगे तो भी तारीफ कीजिएगा। बहुत शुक्रिया जी। जुबैर कुरैशी साहब, सर क्या वजह है कि हम टीवी हमेशा इस तरह की ट्रेंड सेट करता है? आज आपने प्रीमियर इस प्ले का सिनेमा में किया, ओएसटी पहले से हिट हो चुका है, रिव्यूज पहले से ही बहुत अच्छे आ रहे हैं, वी कैन लुक फॉरवर्ड टू एन अमेजिंग प्ले। व्हाट्स द सीक्रेट? I think it's the entire team, the thought behind the vision. I think कि हर दफ़ा हम कोई भी काम करें, कोई भी हो, चाहे फिल्म बनाएं, चाहे ड्रामा बनाएं, चाहे अवार्ड्स करें,
it has to be the benchmark. जब लोग स्टार प्लस को फॉलो कर रहे थे तो हमने अपना ड्रामा करना शुरू किया. हमेशा जब भी कोई एक बड़ा प्रोजेक्ट आता है, जैसे ये एक बड़ा प्रोजेक्ट था और मोमना डिस्कस कर रही होती है कि ये है, बड़ा है, बजट लग जाएगा, ये हो जाएगा, तो इंसान को समझ में आ रहा होता है कि वो किस तरह प्रोजेक्ट आ रहा होता है. एंड आई थिंक कंप्लीट टीम जो है एज अ ब्रॉडकास्टर हम लोग बैक कर लेते हैं. जहाँ तक ये टीम का ताल्लुक है, सैफ, मुस्तफ़ा, मोमना, अम्मी है और आतिफ तो नए हैं टीम में, लेकिन बाकी आई फील इज अ फैमिली एंड दे बिलीव इन दिस होल ideology that we have to be the trendsetter, we have to be doing something different. और मुझे याद है किसी ने कहा कि यार ये आतिफ ने एक्टिंग कैसे कर दी, तो मैंने कहा वो मैं और मोमना एयरपोर्ट पे थे और आतिफ और उनकी वाइफ भी एयरपोर्ट पे, हम लोग लाइन में खड़े थे और उधर हल्की सी कोई छोटी सी बात हुई और आतिफ ने कहा हाँ कुछ हुई थी, इसको बताइएगा ऐसे ही ना, और ऐसी वॉक करते हुए बात हो गई. मोमना के दिमाग में ये इम्प्रिंट हो गई, तो जैसे ही ये रोल आया तो मोमना रेस्टोरेंट में डिसाइड हुआ आतिफ भी कर सकता है ना, एंड शी वाज सो कन्विंस्ड यू नो. और आतिफ ने भी बस मेरे ख्याल से ज़्यादा टाइम नहीं लगाया, जस्ट लुक्ड इनटू इट, सैफी से बात की और आई थिंक ही गॉट कन्विंस्ड. एंड लुकिंग एट टुडे ये लग नहीं रहा था कि आतिफ का पहला सीरियल है या उसकी पहली इतनी डिटेल एक्टिंग है. आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस. आई थिंक जितना काम भी मैंने देखा अब तक, इट वाज probably the best performance of इससे ज़्यादा सीजन एक्टर टीवी चैंपियन. तो उसकी आतिफ की अपनी प्रेजेंस है which you all feel and see that and on the screen also. But I think the dialogue delivery, he is a perfectionist जैसे सैफ ने कहा और जो मैंने सैफ से सुना है और देखा है जितना भी, and he loves whatever he does it with his own heart. चाहे वो गाना है, चाहे वो म्यूजिक है, और अपने ख्याल से पाकिस्तान का सुपरस्टार आतिफ असलम. थैंक यू जनाब सुल्तान सिद्दीकी साहिबा मैम, आपसे ये पूछना चाहूँगा कि तवील सफ़र हम टीवी ने गुजारा है, लंबी लाइन है सक्सेसेस की, हिट्स की, हर बार नई सोच कैसे लेके आती हैं और कैसे इस चीज़ को बढ़ावा देती हैं, क्या चीज़ आपको मोटिवेट करती है कि आप हमेशा एक के बाद एक बेहतर चीज़ पेश करती रहें, क्या सीखते हैं? अस्सलाम वालेकुम. जो अभी ब्रैड कह रहा था, मैं उसी बात को सोच भी रही थी. एक तो ये बात बड़ी बात होती है कि रिस्क लेना और तजर्बे करना और एक अच्छी आँख रखना, तो ये सब चीज़ें मेरा ख्याल है हम हमेशा करते रहे हैं. और जब ये चीज़ें आप करते हैं तभी आप इंटरनेशनल चीज़ों के साथ मुकाबला कर सकते हैं. तो जैसे मैं कहूँ कि हर दफ़ा हम टीवी जो है नए तजर्बे करता है, जो कि बड़ा रिस्की काम होता है कि क्या वो सक्सेसफुल जाएगा या नहीं, लेकिन यही चीज़ें करते रहना चाहिए ताकि आगे हम बढ़ सकें. और फिर नए आर्टिस्ट को लेना, जैसे रकीब से में हदीका का रिस्क लेना बड़ी बात थी कि लीडिंग रोल देना. इसी तरह से अभी आतिफ का और दूसरे भी कई बच्चे जो नौमान का बेटा है और दूसरे हैं, तो मैं ये समझती हूँ ये एक बड़ी बात है और ये करते रहना चाहिए और इसी से हम अपनी चीज़ों को आगे बढ़ा के इंटरनेशनली मुकाबला कर सकते हैं. यही मेरी शुरू से ही कोशिश भी थी और मैं इस बात में मोमना को बड़ा दाद देती हूँ, वो भी बड़ी जिगरे से ये काम करती है. आप सबको मुबारकबाद जो कुछ मैंने काम देखा. ठीक है, नया काम होता है, नया काम से मेरे मतलब नए जब तजर्बे करते हैं तो लोगों को थोड़ा सा टाइम लगता है समझने के लिए, लेकिन फिर हमेशा एप्रिसिएशन मिलती है. तो जैसे सैफ ने कहा, सैफी ने कि अच्छा लगे तो तारीफ़ कीजिएगा और अच्छा नहीं लगे तो सैफी को चुपके से बताइएगा कि क्या चीज़ बेहतर कर सकते हैं. बहुत शुक्रिया. आप सबको बेताबी से इंतज़ार होगा. ज़ाती तौर पर मैं आपका शुक्रिया अदा करना चाहूँगा क्योंकि आपके प्लेज मेल प्रोटैगनिस्ट को वापस लेके आते हैं, वरना आजकल स्क्रिप्ट इसी तरह के होते हैं कि ख़वातीन इलाज करती हैं और मर्द जो है वो सिर्फ चाय पीने आते हैं टीमों में. तो बहुत शुक्रिया.
مردوں کو بھی دوبارہ موقع دینے کا پلیز میں اپنے بہت سارے ایگزامپلز ہیں ہمارے سامنے. اب میں دعوت دینا چاہوں گا جن کا آپ کو انتظار تھا. عاطف اسلم صاحب, پلیز ٹیک دا مائک اینڈ لیٹ اس نو ہاؤ یو فیلٹ اباؤٹ آل دس ایونٹ ویٹنگ. السلام علیکم. میں سب سے پہلے تو آپ سب لوگوں کا شکریہ ادا کرنا چاہوں گا, میڈیا ٹیم کا اسپیشلی, کہ آپ لوگ آئے. اور اس کے علاوہ میں اپنی پوری کاسٹ کا شکریہ ادا کرنا چاہوں گا, جتنے لوگوں نے میرے ساتھ کام کیا ہے, میں نے ان کے ساتھ کام کیا ہے. آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ کہ آپ لوگوں نے مجھے اس قابل سمجھا کہ میں آپ لوگوں کی ٹیم کا ایک حصہ بن سکتا ہوں. بہت زیادہ کریڈٹ میں دینا چاہوں گا سیفی بھائی کو, بہت زیادہ کریڈٹ دینا چاہوں گا میں مصطفیٰ افریدی کو, اور سب سے جو مجھے جو اچھی بات لگی وہ یہ کہ میرے لیے ایک نئی چیز تھی. میں نے پہلے کبھی ایسا سوچا نہیں تھا کہ میں اس طریقے سے کروں گا. ہاں, ایک کلیشے سا لینگویج, ایک کلیشے سا ایک ڈائلاگ لگتا ہے کہ آپ ایک رائٹ اسکرپٹ کا انتظار کر رہے ہوتے ہیں. تو میرے لیے 17 سال کے بعد یہی وہ رائٹ اسکرپٹ تھا جس کا میں انتظار کر رہا تھا, and I wanted to do it. میں شکریہ ادا کرنا چاہوں گا مومنہ کا اور زید کا, بیکاز مجھے یاد ہے یہ جو کانورسیشن ہوئی تھی جس کا آپ ذکر کر رہے تھے, بس ہلکی سی بات ہوئی تھی کہ ہاں اگر کچھ ایسا ہوا تو we'll definitely do it together. And I really appreciate کہ اس کردار کے لیے آپ کو میں ذہن میں رہا اور آپ نے سوچا کہ ہاں نہیں, عاطف سے پوچھ کے دیکھتے ہیں کہ کیا ہے. ڈرتے نہیں, میں اتنا بھیانک آدمی تو نہیں تھا اس وقت کہ میں خیر, لیکن تھینک یو فار آسکنگ می. نہیں, آنیسٹلی, کیونکہ ایسے جب ایک میوزک اسٹار ہے ہمارے عاطف, اور ایک کانسرٹ ایک دن میں ہوتا ہے, پھر جب آپ یہ پوچھتے ہیں نا اور آپ سے پوچھتے ہیں کتنے دن, اور آپ کہتے ہیں جی 30 to 40 days, صبح سے لے کے, جی ٹائمنگ کیا ہوگی, آپ صبح سے لے کر رات 10 بھی بج سکتے ہیں, 11 بھی بج سکتے ہیں, 12 بھی بج سکتے ہیں. سو اٹس این ایکسٹریملی بگ کمٹمنٹ. تو ہاں, تو آئی تھنک اٹس لائک No, thank you very much for acknowledging it. اور مطلب مجھے کہیں سے ایسا نہیں لگا, ایون پروڈکشن وائز مجھے بالکل بھی ایسا نہیں لگا کہ کہیں میں کسی عجیب سی جگہ پہ آ گیا ہوں, نئی سی جگہ ہے. ہاں, میرے لیے چیلنجنگ ضرور تھا, بیکاز میرا سلسلہ یہی ہوتا تھا کہ ہم نے پرفارمنس کیا, دنیا میں پرفارمنس کی, لوگوں سے انٹریکٹ کیا اور ہم لوگ واپس آ گئے. لیکن for 40 days we were committed and we were shooting in a village. بھوگڑ مانگو اس کا نام تھا. اور میں اس بارے میں بڑا اس کا مجھے تجسس تھا کہ پتہ نہیں یہ اینڈ پروڈکٹ کس طریقے کا نکلے گا. لیکن جو کانفیڈنس تھا وہ جب سیف بھائی اور مصطفیٰ افریدی جو تھے وہ میرے گھر آئے, انہوں نے میرے سے بات کی, اور وہ اسکرپٹ جو تھا دراصل وہ جو کتاب تھی جو میرے پاس آئی, اس نے مجھے منایا, اس نے مجھے راضی کیا اس بات کے لیے کہ ہاں I think I should do it. And it's here today. It's a lot of effort. کوئی ایک دن کا کام نہیں ہے, اور اس کام کو کرنے کے بعد میرے لیے ایکٹرز کی عزت اور زیادہ بڑھ گئی ہے, اور میں ان سب لوگوں کو اپریشیٹ کرنا چاہوں گا جو فلمز کرتے ہیں, جو ڈراماز کرتے ہیں, جتنے میڈیمز پہ کام کرتے ہیں, ان سب کی عزت میرے دل میں اور زیادہ بڑھ گئی ہے کہ کتنا مشکل کام ہے جو آپ سب لوگ دیکھتے ہیں اور اس کو اپریشیٹ کرتے ہیں, اور اس کو بنانے والے یہ پروڈکشن کے لوگ ہیں. سو بگ راؤنڈ آف اپلاز فار ہم ٹی وی اینڈ فار پٹنگ اپ اے گریٹ شو. تھینک یو. معاملہ بہت سنگین ہے, آپ کی لائن ہے جو بہت پاپولر ہوئی ہے, اور وہ ایک طرف روس اور ایک طرف چین. تو ہلمند کی تیاری کیسے کی آپ نے, ہاؤ واز اٹ ڈفرنٹ گانا بنانے سے ڈائلاگس کو تیار کرنا اور کیریکٹر کو تیار کرنا کس طرح مختلف تھا؟ یقین جانیے کہ جو وہ گانا تھا وہ اس سے پہلے بنا نہیں ہوا تھا, اور ہم لوگوں نے فی البدی ہی وہیں پہ بیٹھ کے اس کو جو تھا وہ ایک رات پہلے ہم بیٹھے تھے, ایک رات پہلے بیٹھے تھے اور ہم نے بنایا تھا, اور وہ الحمدللہ ہم ساتھ بیٹھے ہیں, اور وہاں سے کچھ نہ کچھ وہ نکل آیا, اور اس طریقے سے لوگوں کو پسند آ گیا. میرا بڑا ماننا ہے اس بات پہ کہ جو 17 سال میں نے اپنی میوزک انڈسٹری میں گزارے ہیں اس میں میں نے کچھ نہیں کیا, جو ہوا ہے وہ اوپر سے ہوا ہے, اور وہ بلیسنگ ہے.
اور آج بھی اگر میں پردے پہ اگر کچھ یہ تھوڑا سا کام جو اچھا لگ رہا ہے آپ سب لوگوں کو، اس کا بھی میرا یہی ماننا ہے کہ یہ وہ اوپر والے کا رحم ہے جو اسے مجھ پہ آ جاتا ہے. آپ کا جو سوال ہے کہ میں نے ہلمند کیسے کیا، تو صحیح بتاؤں تو پہلے 3-4 دن مجھے مشکل ہوئی کہ کیا کیریکٹر ہے اور کس طریقے سے اس کو کرنا ہے، اس کو بنانا کیسے ہے. خود سے بات کرنا شروع کی. خود سے بات کے علاوہ میری ٹیم میں 2 ایسے لوگ تھے جو میرے ساتھ ٹریول کر رہے تھے. میرے ساتھ ٹریول کر رہے تھے عمر اور ساجد. عمر کو اس بات کا میں کریڈٹ دینا چاہوں گا کہ وہ میرے ساتھ ڈائلاگز جو تھے وہ ریہرس کر رہے تھے. سب سے پہلی بات، اور آج ان کا برتھ ڈے بھی ہے، سو ہیپی برتھ ڈے ٹو یو، مینی ہیپی ریٹرنز آف دی ڈے. تو وہ جو ریہرس کرنا تھا نا، اور مصطفیٰ جو لکھتے ہیں وہ پہلی نظر میں آپ پڑھ نہیں سکتے، تو اس کو یاد کرنا ایک اور چیلنج ہے. تو عمر کے ساتھ میں جو تھا اس کو جو ہے وہ ریہرس کرتا تھا، ہی واز دیئر آل دا ٹائم. اور اس کے علاوہ جو دوسرا بندہ تھا وہ ساجد. اور کچھ کرنے کے لیے وہاں تھا نہیں، سگنلز وہاں نہیں آتے تھے. تو اٹ واز اے بلیسنگ ان ڈسگائز. So that was the best part, I think. Alhamdulillah, وہ اس طریقے سے. اور even after wrapping up the whole show, the whole series, 40-45 دن ہلمند رہا ہے. اس دوران شوز کا کیا ہوا، کیا کیا لوگوں نے؟ اسی داڑھی میں صرف چادر نہیں تھی، داڑھی ہوئی تھی. ٹھیک ہے. میں آپ سب کا بہت شکریہ ادا کرنا چاہوں گا ہماری پروڈکشن ٹیم کی طرف سے. آپ سب کا دعائیں، نیک خواہشات آپ کے ساتھ ہیں. اللہ تعالیٰ آپ کی ٹیم کو، آپ سب کو، آپ کے چینل کو، آپ کے پروڈکشنز کو کامیاب کرے اور اسی طرح کامیابیاں دکھاتا رہے. آپ سب سے گزارش ہے، ایک بریف کویسچن اینڈ آنسر سیشن ہوگا، لیکن وقت ہمارے پاس کم ہے کیونکہ 11:15 بجے شو لگنا ہے سنیما میں. اس لیے جن کو اپنے سوال کرنے ہیں یا کوئی چیز پوچھنی ہے وہ پہلے سے اپنا سوال تیار رکھیں اور اس کو ذرا بریف رکھیے گا. لمبی تفصیلی کہانی جو ہے اس کا وقت سنیما ہمیں نہیں دے گا، تو پلیز شارٹ اینڈ سویٹ. وی ریڈی. کوئی سوال جواب اگر آپ پوچھنا چاہیں، جواب حاصل کرنا چاہیں. سر جی مائک پہنچائیے گا پلیز حضرت کے پاس. اس تھوڑے سے موقع کا فائدہ اٹھا کے مجھے کچھ لوگ نظر آ گئے ہیں، مجھے بہت ضروری ان کا نام لینا، جن کے بغیر یہ ممکن نہیں تھا. حسان کہاں ہے؟ حسان جو میرے ایسوسیٹ ڈائریکٹر ہیں، ان کے بغیر ممکن نہیں تھا. محمد اظہر جو میرا کیمرہ مین تھا، ان کے بغیر ممکن نہیں تھا. تنویر اور کاشف جو ایڈیٹرس تھے، ایک بچہ ہمارا چلا گیا، آپ لوگوں نے دیکھ لیا شروع میں، نبیر جو ایڈیٹر بچہ جو ہمارا جس کا انتقال ہو گیا، وہ یہ ایپیسوڈ جو آپ نے دیکھی اسی نے ایڈٹ کی تھی. بدقسمتی سے اللہ نے اس کو اتنی زندگی دی تھی. رباب، شرجیل، میں بہت سے لوگوں کے نام بھول جاتا ہوں. گیٹ اپ کے لیے عامر، بہت اچھا کام کیا آپ نے. وہ ایک واسوانی صاحب تھے، انہوں نے بھی جاوید امان کا بہت بڑا میں شکر گزار ہوں. جاوید امان جو تھرو آؤٹ ہم سب کے ساتھ تھے، بہت اچھا انہوں نے کام کیا. تو تھینک یو ویری مچ علی پیر اور جو بھی یہاں پہ بیٹھا ہوا ہے. تھینک یو سو مچ. بہت شکریہ. جی مائک. جی میم ان کا مائک آن کیجیے گا پلیز. ان کا مائک آن کیجیے گا پلیز سر. Hello, I love the show. I'm Simran. We're from the Express Tribune Life and Style desk. The cast is great. The show is returning after such a long time. My question is particularly directed towards Atif. This is your television debut. You're starting off on TV with you're portraying the black sheep of the family right now. You're not portraying the quintessential hero that's usually shown in Pakistani dramas. Why would you choose a
character that's so different, unconventional from the typical heroes that are shown in Pakistani drama. Thank you for liking the show. So my answer would be why not? I mean, जो चीज़ रेगुलरली चल रही होती है, क्राइम सीरियल जो है वो आप लोग देखते हैं, but I think उससे बाहर निकल के अगर हम कुछ करना चाह रहे हैं, तो I think this is what we experimented, and I really love the whole approach for this script. To unlearn Atif Aslam is a task in itself, and which is what I really enjoyed in a guest house in that village, talking to people, talking to the entire team, working with different artists, with the veterans. Imagine मान लीजिए आप आपके सामने खड़े हैं और आपको पता है कि he's an A-class actor and you're a newbie, so imagine कि वो pressure कितना ज़्यादा होगा. Right? It's not a joke at all. So, which is what, I think it was a challenge, and I love challenges. We are looking forward to it. Thank you. Do anyone else? Assalamualaikum. My name is Burak Shakir. I'm from Katakat. It's a digital publication for lifestyle and entertainment content. So first of all, congratulations to all of you for giving us the second installment of this series. And my question is also about Atif. Unfortunately, I think Atif ne hum sabki aaj attention jo hai le li hai after the writer and director, I would say. So Unfortunately? Really for the rest of the cast. So, Atif, जैसे उन्होंने सवाल किया, it's a very unusual character, and I personally feel being a TV critic as well कि 17 साल बाद अगर ये script आपको लगा कि ऐसी है, so it's actually like very fortunate for you to have a role जो कि बाकी conventional male characters ऐसे नहीं होते हमारे TV पर. But for me, of course, it's not like I don't believe the story that you and Momina and Durek shared, but it's very difficult to believe that this character was not written for you. After watching the first episode, I mean, I cannot think of any other actor doing this, and just this all coming together like this, I mean, and again, in sharp contrast to what Atif Aslam, the music star is. So, bringing this to life, Momina and Atif both, I mean, how did this happen actually? Or do you want to answer this first? I think some things you just don't do yourself. कुछ बस ऊपर decision हुए करते हैं. I'm sure a lot of other lead actors in the industry must be hating Atif right now. Because this role, landing this role, it's huge. I think जब role जिसको मिलता है उसका हो जाता है और आतिफ ने से अपना कर लिया. Hats off. Thank you. I think मेरा मानना ये भी था हेलमेट जो मैं कह रहा था. I know शायद कुछ और लोगों को ऑफर भी होगी इस चीज़ की कि उनको ये रोल करना था ये, लेकिन मेरे लिए यही मानना है कि इंडस्ट्री का बड़ा होना बहुत ज़रूरी है, उसका दिल बड़ा होना बहुत ज़रूरी है. हमारे पास एक्टर्स नहीं जितने हैं वो तभी बड़े होंगे जब एक दूसरे को अप्रिशिएट करेंगे और एक दूसरे का काम जो है उसको आगे. थैंक यू वेरी मच. आई थिंक दैट अ कॉम्प्लीमेंट. आई रियली अप्रिशिएट यू कमिंग हियर. थैंक यू. इंडस्ट्री बहुत छोटी सी थी, लेकिन फिर हम सफ़र आया और हम सब की ज़िंदगियाँ बड़ी हो गई और इसका क्रेडिट आप लोगों को जाता है. तो मैं आतिफ की बात को सेकंड करूँगा, बल्कि हमें बहुत ज़्यादा जेनरस होना चाहिए अपनी अपलॉज में, क्योंकि एक इंसान जो इतनी शदीद ग्लैमर और सुपरस्टारडम वाली ज़िंदगी गुजारता है उसके लिए एक बड़ा मेजर स्टेप डाउन होता है. टू बी एन एक्टर, वो भी एक विलेज के अंदर, बड़ा मुश्किल काम है. एंड हमारे हिसाब से आपने बहुत बड़ा काम किया है और हमें ये एक्सेप्ट करना चाहिए. वी शुड बी जेनरस इनफ टू अपलॉड अदर्स एफर्ट्स. ये बहुत ज़रूरी है. काम बढ़ेगा अगर इंडस्ट्री बढ़ेगी, इसलिए दिलों को ज़रा खोलें. और अगला सवाल.
راہل بیگ 24 نیوز. ادھر یہاں. اچھا جی, سوال میرا آپ سے یہ ہے, کیونکہ یہ جو موضوع ہے بہت زیادہ حساس ہے. جب بھی آپ معاشرے کی برائیاں دکھاتے ہیں یا اس کو بے نقاب کرتے ہیں تو بہت زیادہ چیزیں کانٹروورشل ہو جاتی ہیں, اور آپ اپنی فیلڈ میں ویسے ہی سپر اسٹار ہیں, لوگ آپ کو جانتے ہیں, پازیٹیو امیج ہے. جب آپ نے یہ کردار کیا تو آپ کے ذہن میں ایسے کوئی تحفظات تھے کہ شاید یہ میرا جو کریکٹر ہے کوئی کانٹروورشل ہو سکتا ہے یا نہیں ہو سکتا ہے, کیا کہیں گے آپ؟ جی بالکل تحفظات تو ہوتے ہیں جب آپ پہلی چیز سائن کر رہے ہوتے ہیں, اور پہلا ڈرامہ جو ہے وہ سائن کر رہے ہوتے ہیں. آپ کو لکھت پڑھت کرنی ہوتی ہے, اور آپ کو لوگوں سے بات کرنی ہوتی ہے, جس نے لکھا ہے اس سے بات کرنی ہوتی ہے, اور جس میں جو ڈائریکٹ کر رہے ہیں ان سے بات کرنی ہوتی ہے, آف کورس پھر پروڈکشن سے بات کرنی ہوتی ہے, سلطانہ آپس سے, ہومنا سے. تو آئی تھنک یہ سب کا ایک میوچل ڈیسیجن تھا, اور کہیں پہ مجھے ایسا نہیں لگا کہ انہوں نے میری بات جو تھی وہ نہیں مانی. مطلب کوئی سینسیٹیو اگر چیزیں تھیں بیچ میں تو میں نے ڈسکس کیا, میں نے سیفی سے ڈسکس کیا, سیفی سے ڈسکس کیا, انہوں نے کہا یہ چیز مجھے لگتا ہے یہ لائن اس کو اس طریقے سے نہیں کرنا چاہیے. اور کمال بات یہ ہے کہ وہ 2 منٹ بعد اسی کی ایک آلٹرنیٹیو لائن مجھے جو تھے وہ دے دیتے تھے اور کہتے تھے یہ لو, اور وہ اس سے زیادہ اچھی ہوتی تھی, اور اس کو مطلب اس کو کرتے ہوئے اور مزہ آتا تھا. تو کہیں اس کو کنٹروورشل بننے کا سوال میرے نزدیک جو تھا, جو میرا رول تھا وہ نہیں. السلام علیکم عاطف بھائی. I am from Islamabad Iconic Magazine. I am the owner of Islamabad Iconic Magazine. My question is that from you that it's your debut in drama industry. So you are a global star also, and you have good fame in India and all over the world. So do you think that you would want to work in both Lollywood in Pakistani movies, so that پاکستان کی جو موویز کا جو ریوائول ہو رہا ہے اس میں کچھ آپ کا پارٹ اس میں شو؟ That's a very good question. انشاءاللہ ضرور کریں گے. اگر کوئی اسکرپٹ اچھا ہوگا, کوئی چیز مزیدار آئے گی, ضرور کروں گا. لاسٹ کوشچن پلیز. میرا بہت چھوٹا سا سوال ہے, آپ پاکستانی ڈرامہ انڈسٹری کو کہاں تک دیکھتے ہیں؟ میں تو دیکھنا چاہتا ہوں کہ بس یہ گرو کرتی رہے, اور کبھی بھی یہ جو ہے وہ واپس نہ آئے, اس کو گرو کرتے رہے. عاطف بھائی, میرا نام فاروق ہے, آئی ایم ورکنگ فرام ایسوسیٹڈ پریس. میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ اپنے منہ سے تھوڑی سی اسٹوری لائن کو ڈسکرائب کریں گے, اور میں تھوڑا کا کردار ادا کر رہا ہوں اس میں. فاروق اور فینس کو کیا کہیں گے؟ فاروق یس پلیز. کردار کے حوالے سے میں اس کو ریویل زیادہ نہیں کرنا چاہوں گا, لیکن میں یہی چاہوں گا کہ آپ سب لوگ اس کو دیکھیں اور پھر بتائیں کہ یہ کردار کیسا تھا, کیونکہ ٹریلرز میں یہ ایسا لگ رہا تھا کہ پتہ نہیں یہ کوئی ویلن قسم کا انسان ہو سکتا تھا. You never know. I don't want to give it away just like that. So that's a clever move, I think. اور I think دوستوں کے بارے میں آپ نے کہا, فینس کے بارے میں. فینس کے بارے میں یہی کہوں گا کہ جتنا انہوں نے مجھے آج تک پیار دیا ہے میوزک کے حوالے سے, میں ان کا کبھی بھی شکریہ نہیں ادا کر سکتا آج جہاں تک انہوں نے مجھے پہنچایا. اور اگر میں یہ کام چوز کیا ہے تو میں یہی ان سے درخواست کروں گا کہ میرے لیے کافی چیلنجنگ تھا اور آسان نہیں تھا, لیکن میں نے اپنی پوری دل و جان سے محنت کی ہے. باقی جو عزت دینے والا ہے وہ خدا سے رہے. آپ سب کے آنے کا بہت شکریہ, بہت بہت شکریہ. آل دی بیسٹ. ڈائریکٹر سے جلدی